जो सवाल ना कर ले सूरत नंबर 9 और आयत नंबर 12 सुनो। चल कुरान मजीद या हदीस सफ़ा नंबर बुलाओ की 171 जुदी नमक की चीज़ तफसील बयान दस्ता चिदा कम मंजिल की कम पारी की कम जंग तरतीब हो आवाज़ उर्दू की बयान तफसील हो रही। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मंजिल नंबर 2 में 5 पारे 695 आयत 86 रुकू 91 सफ़े और 5 सूरतें हैं। इस मंजिल में 3 सूरतें मदनी और 2 सूरतें मक्की हैं। पारा नंबर 10 में 172 आयत 17 रुकू 18 सफ़े और 2 सूरतें हैं। इस पारे में दोनों सूरतें मदनी हैं। सूरतुत तौबती मदनिया, सूरह तौबा मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। इस सूरत में 129 आयत 16 रुकू 1249 कलिमात 3292 हुरूफ है। उर्दू कोई घंटा सो सूरत का रुकू नंबर 2, पारे का रुकू नंबर 8, आयत नंबर 12, सफ़ा नंबर 171। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन नकथू अयमानहुम मिन बअदि अहदिहिम वतअनू फी दीनिकुम फक़ातिलू अइम्मतल कुफ्रि इन्नहुम ला अयमान लहुम लअल्लहुम यंतहून। अला तुक़ातिलून क़ौमन नकथू अयमानहुम वहम्मू बिइख़राजिर रसूल वहुम बदऊकुम अव्वल मर्रा अतख़शौनहुम फ़ल्लाहु अहक़्क़ु अन तख़शौहु इन कुन्तुम मुमिनीन। वज़दादू तपोस कलो आयत नंबर 12 कसुदी शाह तपोस को गौरी मिसाल लदीन शाह जिकम आयत थे फ़इन ताबू व अक़ामुस सलाता व आतवुज़ ज़काता फ़इख़्वानुकुम जिसे ला यरक़ुबून फ़ी मुमिनिन इल्ला वला ज़िम्मा दीन शाह बिअन इश्तरू बिआयातिल्लाहि समना दीन शाह कैफ़ व इन यज़हरू अलैकुम ला दीन शाह कैफ़ यकूनु लिल-मुश्रिकीन दीन शाह व इन अहदun मिनल मुश्रिकीन इस्तजार दीन शाह फ़इज़ा इंसलख़ल अशहुरुल हुरुम दीन शाह इल्ला अल्लज़ीना आहादतुम मिनल मुश्रिकीन जिसे व अज़ान मिनल्लाह फ़सीहू फ़िल अर्ज़ बराअतुम मिनल्लाह। माशाअल्लाह बिल्कुल सही जवाब है उनको। यो सवाल ज़कोमा के देशी दा सवाल मखकिनी शवे जमा ज़हन के खबर जोड़ शवे और दा तरीके से तास को मौलाना रहमतुल्लाह साहब तरीके को खोले छे सूरत नंबर और आयत नंबर यो तरीका दा वेब रगदा उसी इम्तिहान दफारा या ध्यानी दफारा सिर्फ रिवर्स हुआ युशाता अंदा को विल जायज़ नहीं दिसी और ड्रेन नंबर दा सफ़ा नंबर पे एतबार में नूरदीन अलावा कुरान मजीद समंदर दे चाहो जिन जिस सवाल या गदी वो कि इंशाअल्लाह जवाब आपको बिल्कुल जवाब बोलो तो हाँ यो सवाल ज़कोम जी जी दा सवाल मखकी मां न दे वरदले ची दिवना शवे और देखो मां द कुरान आगा सिर्फ यो सूरत कुरान मजीद की चागा पर तरतीबी नुज़ूली की और पर तरतीबी उस्मानी की पयो नंबर मंदी है हाँ कम नंबर सूरत है ना तरतीब नुज़ूली तरतीब नहीं याद करें सिर्फ तरतीब उस्मानी से कम दे आगे नंबर सब नहीं याद दे बस दा सवाल हम जान सर सूरत नूह दे तरतीबी नुज़ूली और उस्मानी की पयो नंबर मंदी है 71 नंबर मंदी सही नूर सुख सवाल को बोलवानी जैसा कुरान मजीद की पहले शुरू की दा सवाल थी कि दा आखिर की बैच कम चाखल सवाल लावड़ी है सब सवाल कोई और आयत नंबर 12 सुनो का सही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अरसिलहु मअना गदन यरतअ व यलअब व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। क़ालू या अबाना मा लक ला तअमन्ना अला यूसुफ व इन्ना लहु लनासिहून। क़ाल क़ाइलुम मिनहुम ला तक़्तुलू
يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. قال سيب كم يو آيات الجبابي ودي الشيطان وصل يلقى وشو والنبي عليه الصلاة والسلام بسيط دبريوتو طول المشركين بسيط دبريوتو يلقى الشيطان آيات له. كم كده بنا وقتنا وبلد سورة النجم آيات تفسيري سوال له سورة النجم آيات إذا كما آيات سورة حج كده رتبة تلاوة كما ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. اصل کې یو د درې ترتیب سوالات دي دین علاوه چې کوم د قرآن مجید لفظي معلومات دي هغه او په هغې کې بیا چې کوم سوال موږ جواب راځي موږ هغه بیان وسو. دي دو آیتونو کې قاري صاحب تاسو تعین کولی شئ چې دا کوم آیت د سورة النجم آیتونه قاري صاحب محترم زموږ چې دا تفسیر جلالین شریفین دې موږ ویلو د دې سادسه کې چې دا د سورة النجم آیتونه ولا فرایتم بالله والعزى وأنت أخري بكوبيتك ما يتنادي كمان. سيدنا قال سيب نازل شو أو سيب يو صحابي بيعمل له هو كمان منسوخ شو تلاوة باقين. لا تفسيري سؤال. تفسير الحين تسوي أو درسي سوالات. 70 آيات نمبر 2. سورة نمبر. سورة نمبر 70 آيات نمبر 2. جैसा कुरानी सूरत नंबर 70 और आयत नंबर 2 70 नंबर सूरत रावड़ा हुई दारिकी बीमारी ओए بسم الله الرحمن الرحيم للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. कौन का तो بل الصفحة مطابق هم تقوس كولا شيء. سوق صفحة نمبر أخيرا كي رواية أولينا كي رواية. سوق صفحة نمبر مريم صفحة نمبر 281 سورة مريم ویلو ضرورت منو خیر صفحہ نمبر 281 تپوس کر لیں پہلا لینی ہوئے کو آخری. بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. راورسی را کراچینا معروف مزدک کارا رقم ان شاء الله پروګرام ته وسو مټه کې نه راورسی نو زه دې نه یو سوال تاسو کوم بیا به نور مجموعه باندې تاسو پوښتنه کوي چې سورې رحمان ویډیو د اخیرنا پر یو ځای راځي اول سره او په ای اعلی ربکما تکذبان چې دا ودیو نه وي دا موږ وایو دا آیت په خمس کې پری دی او هغه موږ په ځکه موږ ورته وایو او دا پر یو ځای اخیرنا پر یو ځای اول سره سورې رحمان باندې صفحہ نمبر 481 دا سوال موږ مولانا ترجمه صاحب کړو چې هغه دا سورہ رحمان چې په بیا اعلی ربکما تکذبان 31 مرتبه راغله یو دیش مرتبه نو هغه دا اخیر د سناو کا اور فبأي آلاء ربكما تكذبان دا بزوی مرتسب آیتونه وایي بس صفحه نمبر 481 باندې آخري. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان حور مقصورات في الخيام فيهن خيرات حسان
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فيهما من كل فاكهة زوجان فيهما عينان تجريان ذواتا أفنان ولمن خاف مقام ربه جنتان